बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम अजीज तोलबा, मैं आसिफ राय। अजीज तोलबा, आज हमारे पास जमात नहम की नज्म है बरसात की बहारें। लेक्चर नंबर बनता है 55। तो आइए चलते हैं बोर्ड की जानिब और उन्हें पढ़ लेते हैं। जी अजीज तोलबा, हमारे पास इस वक्त जमात नहम से नज्म मौजूद है बरसात की बहारें। हमने गुज़िश्ता 2 लेक्चर इसके कर लिए हुए हैं। आज हमारे पास शायर का मुख्तसर सा तारुफ, जो हमने गुज़िश्ता लेक्चर्स में भी कर लिया हुआ है, उसको पढ़ेंगे और एक आखिरी बंद है 5वां, उसको पढ़ेंगे, उसकी तशरीह करेंगे और मश्क में से एक सवाल करेंगे जो इस नज़म के खुलासे पर मुश्तमिल है। तो आइए सबसे पहले तो इसकी बात कर लेते हैं कि शायर की पैदाइश और इनका असल नाम, ये चीज़ आपने ज़हन नशीन कर लेनी है, ये बहुत ज़रूरी है। फिर इनको अवामी शायर कहा जाता है, ये आपसे कसीर और इंतखाबी सवालात में पूछा जा सकता है, लिहाजा इसे ज़हन नशीन कर लीजिएगा। और इनकी नज़मों के जो उन्वानात हैं वो ये हैं कि इन्हीं उन्वानात पे, मौज़ूआत पे इन्होंने कलम फरसाई की है। इनको आप ज़हन नशीन कर लीजिए और अपने पास तहरीर कर लीजिएगा। जी प्यारे बच्चों, आइए बढ़ते हैं आगे और इस नज़म का आखिरी बंद जो 5वां है उसे पढ़ते हैं। जी प्यारे बच्चों, हमारे पास बंद नंबर है 5। पढ़ते हैं इसे। क्या क्या रखे है यारब समान तेरी कुदरत, बदले है रंग क्या क्या हर आन तेरी कुदरत, सब मस्त हो रहे हैं पहचान तेरी कुदरत, तीतर पुकारते हैं सुबहान तेरी कुदरत, क्या क्या मची है यारो बरसात की बहारें। ये इसके अल्फाज हैं, इनको भी पढ़ लेते हैं और इनके मायने देखते हैं। रंग बदलना, पांसा पलटना, मस्त, सरशार या बेखुद, कुदरत अल्लाह की जात, सुबहान तेरी कुदरत, अल्लाह ही सब तारीफों के लायक है, अल्लाह ही सब तारीफों का मालिक है या लायक है या उसका हक रखता है। एक लफ्ज यहां पे हर आन लिखा हुआ है, इसका मतलब होता है हर लम्हा। मैं यहां लिख देता हूं, हर आन मुराद हर लम्हा। देखिएगा हमारे पास यहां पे तशरीह के अहम निकात में से पहला नुक्ता है खुदा की बेशुमार नेमतें। अगर हम इस बंद को पढ़ते हैं तो सबसे पहले हमें जिक्र खुदा मिलता है, क्योंकि शायर यहां बताना चाहते हैं कि अल्लाह ताला की जो कुदरत है वो बड़ी अजीम है, बड़ी आला है, क्योंकि हर जगह पे उसने अपनी कुदरत के निशान रखे हुए हैं जिनको देखते हुए इंसान अल्लाह को पहचानता है। और अल्लाह ने कुरान में भी कहा है, जिसका मफहूम है कि मैंने अक्ल वालों के लिए निशानियां खोल खोल के बयान कर दी हैं, उनके लिए निशानियां रखी हुई हैं। जो अक्ल वाला शख्स है वो उन्हें जरूर पहचानता है और अल्लाह पे ईमान जरूर लाता है। यहां पे बात शायद ये कर रहा है कि मेरे खुदा, तूने कौन कौन सी नेमतें बिछा रखी हैं, कौन कौन से नेमतों के दस्तरखां बिछा रखे हैं कि जिधर भी जाते हैं अल्लाह के जिक्र की महफिलें जमी दिखाई देती हैं। हर जानदार और बेजान अल्लाह का जिक्र कर रहा है। यहां पे शायर ने इसलिए कह दिया है कि खुदा की जो नेमतें हैं वो बेशुमार हैं। यहां पे हम खास तौर पे बरसात का जिक्र कर रहे हैं कि जो मौसम बरसात है वो जैसे ही आता है और अपने साथ काली घटाएं लाता है, और फिर जब वो अपनी बारिश को बरसाता है तो हर चीज जो है वो उससे भीग जाती है और अल्लाह की कुदरत हमें साफ दिखाई देती है। जी अजीज तोलबा, आइए मजीद आगे बढ़ते हैं और इस तशरीह के अहम निकात में से अगले नुक्ते को पढ़ते हैं। जी हमारे पास नुक्ता है मंजर की दिल फरेबी। दिल फरेबी का मतलब होता है कि दिल में बस जाना, दिल को खींच लेना, दिलकश बन जाना। शायर ने यहां पे बारिश बरसने के बाद जब मौसम खुल गया है, बादल जो है वो छट गए हैं, अब सूरज ने भी अपनी आंखें दिखाई हैं, उसका चेहरा भी दिखने लग गया है और हर तरफ जो ठंडी हवाएं थी वो चल रही हैं और खूब मौसम खुल के सामने आ गया है। तो अब एक नया मंजर आपके सामने आ गया है, क्योंकि जब धूप की किरणें उनके ऊपर पड़ी हैं, फूलों के ऊपर, पत्तों के ऊपर, तो एक नया मंजर देखने को मिल रहा है। हर चीज चमक उठी है, ऐसे लगता है जैसे वो पानी के कतरे अभी भी फूलों के ऊपर मौजूद हैं, पत्तों के ऊपर मौजूद हैं और वो जो पत्ते हैं वो उससे और खूबसूरत लग रहे हैं। लेकिन जब शुआएं पड़ती हैं सूरज की उनके ऊपर
تو وہ چھوٹے چھوٹے قطرے جو بارش کے پڑے ہوئے ہیں اب وہ ہیروں کی طرح چمکنے لگ گئے ہیں. ان کے اندر ایک خاص دلکشی آ گئی ہے. ان کو دیکھتے یوں لگتا ہے جیسے قدرت نے اپنے دستے قدرت سے بہت سے ہیرے اور جواہرات ان پتوں کے اوپر بکھیر دیے ہیں اور وہ ہر طرف بکھرے پڑے ہیں اور خوبصورت منظر جو ہے وہ دیدہ زیبی کر رہا ہے یا دیدہ زیب لگ رہا ہے. ماحول کا خوشنما ہو جانا، بارش پوری طرح برس جانے کے بعد جب بادل چھٹ گئے، آسمان صاف دکھائی دینے لگ گیا، نیلا آسمان سامنے آ گیا، تو اب ہر چیز نے شکر خدا کیا ہے. ہر چیز جو ہے وہ اللہ کی عبادت میں مشغول ہے اور اس کا شکر ادا کرتی دکھائی دیتی ہے. شعر ایک بڑا خوبصورت سا، مہکتے پھول سے خوشبو جدا کی، عطا ساری ہے یہ میرے خدا کی. یعنی کہ شاعر بتانا چاہتا ہے کہ ہر ایک چیز جو پیدا کی گئی ہے اس کا مالک صرف ایک ہی ہے جو رب العالمین ہے، اسی کی کاریگری ہے، وہی سب سے بڑا کاریگر ہے اور ہر چیز کو تخلیق کرنے والا ہے. جیسے اللہ خود فرماتا ہے اپنی قدرت کو بیان کرتے ہوئے، ان اللہ علی کل شیء قدیر، کہ بے شک اللہ ہر چیز پر قادر ہے. قادر کہتے ہیں ہر چیز پہ قدرت رکھنے والا. کوئی چیز ایسی نہیں ہے جو اس کے احاطہ قدرت سے باہر ہو، ہر چیز کا مالک و خالق وہی ہے. جی پیارے بچوں، ہمارے پاس آج نظم کا خلاصہ موجود ہے، ہم نے یہ خلاصہ بھی پڑھنا ہے. آپ سے گزارش یہ ہے یہ سارے کا سارا خلاصہ اپنے پاس تحریر کر لیجئے گا، کیونکہ جو نظم کا خلاصہ ہے اس کی ایک حد ہے. نظم کا خلاصہ کم سے کم 8 سطریں مراد لائنز اور زیادہ سے زیادہ 10 سطریں ہونی چاہیے. اس سے کم و بیش نہیں ہونا چاہیے، نہ 10 سے اوپر جائے نہ 8 سے نیچے رہے. اور پھر ضروری یہ ہے، جو سب سے ضروری بات ہے، کہ نظم کا خلاصہ کرتے ہوئے نظم سے باہر نہیں جا سکتے آپ. اس کے 5 اشعار ہیں تو ان 5 اشعاروں کے گرد گھومیں گے آپ. 5 بند ہیں یہاں پہ تو 5 بندوں کے ارد گرد ہی آپ گھومیں گے، آپ ان سے باہر نہیں نکل سکتے. جیسے کہ ہمارے بچے بڑی غلطی یہ کرتے ہیں، فرض کیجئے کہ آپ کے پرچہ میں ایک سوال آ گیا جو نعت کے خلاصہ پہ مشتمل تھا. اب آپ نے دیکھنے کے بعد تو بڑی خوشی کا اظہار کیا کہ بھئی نعت کس کو نہیں آتی، مجھے بھی آتی ہے. تو آپ نے اپنے الفاظ میں حضور کی اپنے الفاظ میں جو ذہن میں تھا تعریفیں کر دی. تو یہ خلاصہ نہیں ہے. خلاصہ وہ ہے جو آپ کے سلیبس کے اندر نظم موجود ہے نعت کی شکل میں، اس کا خلاصہ لکھنا تھا آپ نے. 5 اشعار ہیں، 5 اشعار، 6 اشعار، 7 اشعار ہیں، جتنے بھی ہیں انہی اشعار کو ہی آپ نے خلاصے میں ڈالنا ہے. پہلا شعر، پھر دوسرا، پھر تیسرا، اس طرح کرتے کرتے ان کا خلاصہ کرنا ہے. تو آپ لوگوں کو ان چیزوں کا خیال رکھنا ہے. تو آئیے اس کو پڑھ لیتے ہیں تاکہ ہمیں مزید سمجھ آ جائے. جب بارش ہوتی ہے تو وہ جگہ جہاں پہلے خشکی ہوتی ہے اور دھول اڑ رہی ہوتی ہے، بارش کی وجہ سے سرسبز و شاداب ہو جاتی ہے، ہری ہری گھاس اگتی ہے، بارش بنجر زمین کو مخملی اور زمرد کی طرح بنا دیتی ہے. شاعر کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ برسات. جی عزیز طلبہ، آئیے مزید خلاصے کو پڑھتے ہیں. جی، برسات کے موسم میں ہر طرف ہری ہری گھاس کا فرش سا بچھ جاتا ہے. یہ سادہ سا خلاصہ تھا، آپ نے بھی اسی طرح سے خلاصہ کرنا ہے. امید کرتا ہوں کہ آج کا لیکچر آپ کو بڑی اچھی طرح سے ازبر ہو گیا ہوگا. ہم نے آنے والے لیکچر کے اندر اسی نظم کی مشق کو حل کرنا ہے. انشاءاللہ اگلے لیکچر میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.